अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम मोहम्मद इमरान है। मैं अपने चैनल पाक न्यूज़ आप पे आप लोगों को वेलकम कहता हूं जनाब। फर्स्ट ऑफ ऑल तो जनाब मैं तमाम पाकिस्तानी बहन भाइयों को मुबारकबाद पेश करता हूं कि आप लोगों ने अपना अपना वोट कास्ट किया। जिन लोगों ने वोट कास्ट नहीं किया उनसे मेरी रिक्वेस्ट है, काइंडली आप लोग अपना वोट कास्ट किया करें, उसको ज़ाया मत किया करें, क्योंकि आपका ज़ाया शुदा जो वोट होता है वो कोई भी जमात उसको अपने मफाद के लिए इस्तेमाल कर सकती है और आपके वोट का मिसयूज़ हो सकता है। यहाँ पर आपको ये बात बताते जाएं जनाब, बहुत से लोग ऐसे होंगे जो रात को अपनी जीत का जश्न मनाकर सोए होंगे और जब सुबह उठे होंगे तो उनकी दुनिया ही बदल चुकी होगी, यानी कि उनके साथ धांधली नहीं धांधला हो चुका होगा और वो लोग अफसोस का इजहार कर रहे होंगे। और आज कई सारे लोगों ने धरने दिए हुए हैं। पूरे पाकिस्तान में जो हालात हैं इस वक्त वो काफ़ी कशीदा है जनाब। झड़पें जारी हैं पुलिस और जो वर्कर्स हैं उनके दरमियान, जिन्होंने वोट कास्ट किया है, जिनके कैंडिडेट को ज़बरदस्ती हराया जा रहा है जनाब, वहाँ जो है वो झड़पें जारी हैं। और हमारी ये दुआ है कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो ये सारा कुछ मुस्तहकम हो जाए और पाकिस्तान जो है वो एक राह के ऊपर गामजन हो जाए जो पाकिस्तान को तरक्की की तरफ लेकर जाए। लेकिन जो वोट के साथ किया गया है ऐसा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। हमारा मीडिया जो दिखा रहा है वो सिर्फ ये दिखा रहा है कि जनाब सीटें हो रही हैं, इधर होगी उधर होगी, ये हो गया वो हो गया। कोई एंकर आपको सच नहीं बता रहा। कुछ एक दो एंकर हैं जो इस वक्त बताने की कोशिश कर रहे हैं मीडिया के ऊपर कि जनाब धांधली नहीं धांधला हो रहा है और नवाज शरीफ साहब को मैंडेट देने की कोशिश की जा रही है। आपको ये भी बताएं कि आपसे कुछ देर पहले नवाज शरीफ साहब जो हैं वो अपनी जीत का ऐलान कर चुके हैं। उन्होंने कहा जी मेरी जो जमात है वो पाकिस्तान की उभरती हुई एक जमात है, यानी कि मेरी जमात के मुकाबले की पाकिस्तान में कोई भी दूसरी जमात नहीं है। उन्होंने कहा कि हम लोग सबकी तरफ हाथ बढ़ाएंगे, चाहे वो कोई जमातें हों या फिर कोई इंडिपेंडेंट्स जो लोग जीते हैं वो हों, हम उनकी तरफ हाथ बढ़ाएंगे। अब आपको यहाँ पे ये भी बताएं जनाब कि नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब के साथ मुलाकात के लिए आसिफ अली जरदारी साहब, जिनके बेटे बिलावल भुट्टो साहब अपनी तकरीरों में वोट हासिल करने के लिए ये कहते रहे हैं कि हम इनके साथ नहीं बैठेंगे, इनके साथ कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे, हम गवर्नमेंट करेंगे। जनाब आपको ये बताएं कि इन लोगों ने ये तय किया हुआ था कि किस ड्रामे के तहत लोगों से वोट लेना है। हम आपको ये बात पहले बताते जा रहे थे कि जनाब ये आपको ट्रैप करने की कोशिश की जा रही है, लिहाजा वो काम कीजिएगा जो आपका दिल मानता है। बहरहाल अवाम ने बहुत ज़्यादा जो है वो अप्रिशिएट किया है इस इलेक्शन को और उन्होंने अपना वोट कास्ट किया है। और जो हमारी रिपोर्ट्स के मुताबिक अवाम ने मैंडेट के लिए पीटीआई की जमात को चुना था, जिनके उम्मीदवारों को मुख्तलिफ किस्म के सिंबल्स दिए गए थे इलेक्शन लड़ने के लिए, लेकिन फिर भी पीटीआई की जमात ने एक बड़ी तादाद के अंदर पाकिस्तान में से सीटें हासिल की। अब आपको बताते हैं कि जो धांधली धांधला हुआ है वो कहाँ कहाँ पे हुआ है। गुजरात में जनाब कैसरा इलाही जो कि परवेज़ इलाही साहब की अहलियाँ हैं, उनके मुकाबले में चौधरी सालिक साहब उनके ही भांजे थे। ठीक है, रात को तकरीबन 2-2:30 बजे के करीब जिस वक़्त हमने टीवी को छोड़ा है उस वक़्त तक कोई 40-50 हज़ार की सीट से कैसरा इलाही जनाब जीत रही थी। उसके बाद क्या हुआ कि जब सो के उठे तो चौधरी सालिक साहब 1,05,205 वोट लेकर विन कर गए और कैसरा इलाही साहिबा जो हैं उनको 80,946 वोट देकर नाकामयाब करार दिया गया। ये धांधली नहीं, ये धांधला है। और अगर हमारी अदालतें इन चीज़ों को देखेंगी तो मेरा ख्याल है कि बहुत सारी सीटें वापस हो जाएंगी। दूसरी जानब नवाज शरीफ साहब का मुकाबला चूँकि मनसेरा में जो था, नवाज शरीफ साहब वो 25,000 की लीड से वहाँ की सीट हार चुके थे। अब नवाज शरीफ साहब को प्राइम मिनिस्टर बनाने के लिए दूसरी सीट लाहौर की रहती थी। अगर लाहौर से नवाज शरीफ साहब हारते तो उनकी जो रही सही इज्जत थी वो भी जनाब वो खाक में मिल जानी थी। इसलिए नवाज शरीफ साहब को जितवाने के लिए डॉक्टर राशिदा यास्मीन जो हैं उनको हराया गया और नवाज शरीफ साहब को जितवाया गया, जबकि ये भी रात के वक्त तकरीबन 40,000 की लीड से हार रहे थे और सुबह नवाज शरीफ साहब जो है
وہ 20,000 کی لیڈ سے جناب ڈاکٹر راشدہ یاسمین سے وہ جیت گئے ہیں، اور راشدہ یاسمین صاحبہ جو ہے وہ اس وقت دھرنے کے ان کے جو ورکرز ہیں وہ دھرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں لاہور میں، اور ریٹیں جو ہیں وہ دائر کی جا رہی ہیں جناب۔ اب دیکھتے ہیں عدالتیں اس کے بارے میں کیا کرتی ہیں۔ دوسری جناب ریحانہ امتیاز ڈار، آپ کو پتہ ہے سیالکوٹ بامشہور جو عثمان ڈار صاحب کی والدہ ہیں، اور اس کے مقابلے میں خواجہ آصف صاحب رات کو تقریباً آلموسٹ کوئی 50 سے 60 ہزار ووٹس کی لیڈ سے ہار رہے تھے۔ جب صبح ہوئی ہے، جب سورج چڑھا ہے، تو 1 لاکھ ووٹ جو ہے وہ ریحانہ بی بی کو دیا گیا، اور 1,18,000 جو ووٹ ہے وہ تقریباً آلموسٹ خواجہ آصف صاحب کو دے کر ان کی جیت اناؤنس کر دی گئی جناب۔ مریم نواز صاحبہ کو آپ کو پتہ ہے ان کا مقابلہ بھی تھا عبید صاحب کے بھائی سے، ان کو بھی جتوا دیا گیا۔ ان کے بچے کی قربانی، اس کے والد کی جو قربانیاں پاکستان کے لیے تھی، اس کو بھی سائڈ پر رکھ کے مریم بی بی کو جو ہے وہ جتوایا گیا، کیونکہ مریم بی بی جو ہے وہ ایک ہی سیٹ سے کھڑی ہوئی تھی، ان کا جیتنا وہاں سے ضروری تھا، اس لیے ان کو بھی جتوا دیا گیا۔ یہ بھی چیلنج ہو جائے گا۔ شعیب شاہین صاحب جو کہ رات کو تقریباً کوئی 50 سے 60 ہزار کی ووٹ سے جیت رہے تھے، طارق فضل چودھری صاحب جناب ہار رہے تھے، لیکن فیصلہ آج اناؤنس ہوتا ہے۔ 86,396 ووٹ لیے ہیں شعیب شاہین صاحب نے، اور 1,02,502 ووٹ دے کر طارق فضل چودھری صاحب کو جناب جیتوا دیا گیا، اور شعیب شاہین صاحب بھی دھرنے پہ آج، اور ریٹ بھی دائر ہو چکی ہے۔ راجہ بشارت صاحب رات کو کوئی 30-35 ہزار کی ووٹ سے جیت رہے تھے، اور جناب ملک ابرار صاحب جو ہے مسلم لیگ نون کے، وہ ہار رہے تھے۔ صبح اٹھتے ہیں تو وہ بھی سنیریو چینج ہو جاتا ہے، اور 22 سے 23 ہزار کی جو ووٹ تھا اس سے جناب راجہ بشارت صاحب کو فارغ کر دیا جاتا ہے، اور ملک ابرار صاحب کو جو ہے وہ نواز دیا جاتا ہے۔ جو نواز وہ والا نواز نہیں جو پاکستان کو دیا جاتا ہے، یعنی کہ ان کو سیٹ سے نواز دیا جاتا ہے، اٹ مینس کہ نواز ہی دیا جاتا ہے، کیونکہ وہ نواز صاحب کے ہی ہیں، نواز شریف صاحب کے ہیں۔ مہر بانو قریشی، ان کی قربانیاں آپ کے سامنے ہیں، ان کے والد کی قربانیاں آپ کے سامنے ہیں جناب۔ ان کے مقابلے میں تھے جو ہمارے فارمر پرائم منسٹر رہ چکے ہیں یوسف رضا گیلانی صاحب، ان کے بیٹے علی موسیٰ گیلانی صاحب جناب۔ یہاں پہ بھی بہت بڑا دھاندلا کیا گیا، 71,649 ووٹ لیے ہیں جناب مہر بانو قریشی صاحبہ نے، جو آج اناؤنس ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور علی موسیٰ گیلانی صاحب نے 79,080 ووٹ لے کر جو ہے وہ سر فہرست رہے ہیں اور کامیاب قرار دیے گئے ہیں۔ یہ بھی چیلنج کر دیا گیا ہے۔ علیم خان جناب، علیم خان کے حلقہ میں لوگوں کے بقول کے علیم خان نے بہت کام کروائے ہیں، پھر بھی علیم خان رات کو ہار رہے تھے، علی اعجاز صاحب جیت رہے تھے، اور آدھی لیڈ سے زیادہ علیم خان صاحب کو جتوا دیا گیا، اور 72,519 ووٹ علیم خان صاحب کی جھولی میں ڈالے گئے، اور علی اعجاز صاحب کو 31,586 ووٹ دیے گئے جناب۔ اگر آپ مینڈیٹ چوری کر کے کسی کا گورنمنٹ بنائیں گے، پشیمانی 5 سال آپ کا ساتھ نہیں چھوڑے گی۔ نواز شریف صاحب اگر گورنمنٹ میں آتے ہیں تو بیٹی کو کون سی سیٹ دیں گے، بھائی کو کون سی سیٹ دیں گے، بھانجے کو کون سی سیٹ دیں گے، اپنے جو ان کے سمدھی ہیں ان کو کیا سیٹ ملے گی، اور اس طریقے سے جن کو 2 نمبر طریقے سے جتوایا گیا ہے ان کو کیسے نوازا جائے گا۔ ایک مخلوط گورنمنٹ بنے گی جناب۔ آپ دیکھتے ہیں یہ کن کے ساتھ بیٹھتے ہیں، کن کے ساتھ ان کی سٹنگ ہوتی ہے، اور کون کون سے لوگ جو ہیں وہ آزاد امیدوار جو تھے وہ کن کن جماعتوں میں جاتے ہیں، یا وہ پھر اپنی جو عمران خان صاحب کے ساتھ ان کی وفا ہے اس کو وفا کرتے ہیں، یا پھر بے وفائی کرتے ہیں۔ بہرحال عوام نے اپنا حق ادا کر دیا، عوام نے یہ بتا دیا ہے کہ جو کام کرے گا ہم اس کو ووٹ دیں گے، جو عوام کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا ہم اس کو ووٹ دیں گے۔ عوام کا ووٹ سب لوگ جانتے ہیں کس کے لیے تھا، کس کی طرف تھا۔ یہ زیادہ دن بات نہیں چھپے گی، 1 سے 2 دن کے اندر اندر تمام تر چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ یہی میڈیا آپ کو سب کچھ بول بول کر بتائے گا۔ اگر میڈیا کی زبانیں بند نہ کی گئیں، ان کو ان کے مطابق چیزیں فراہم نہ کی گئیں تو میڈیا بولے گا۔ اگر میڈیا کو وہ تمام تر چیزیں دے دی گئیں تو میڈیا خاموش ہو جائے گا، جیسا ہمیشہ سے ہوتا ہوا آیا ہے۔ بہرحال ہماری دعا ہے کہ جی ہمارے ملک کے اوپر اللہ تعالیٰ کسی ایسے حکمران کو مسلط کرے جو ہمارے ملک کو قانون، شریعت اور اسلام کے مطابق چلائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اور ہمارے ملک کو منافقینوں سے بچائے۔
آمین سم آمین. اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیں. جہاں بھی رہیں خوش رہیں. پاکستان زندہ باد.